वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी हूँ शेरियान से हाजिर खिदमत। जी जनाब, सबकी दिली ख्वाहिश है अल्लाह ताला पूरी करे। और हमारे मुल्क में जो इलेक्शन हो रहे हैं, अल्लाह ताला उस हुक्मरान को जिसने हमें जीना सिखाया, हिम्मत दिखाई और रोशनी दिखाई, उसको उसकी विनर का उसकी जीत के लिए असबाब बनाए। मुखालिफ पार्टी तो बड़ी कोशिश कर रही है, उसके निशान को बल्ले से कुछ और बना दिया और अपने लिए वही ख़रीदा। तो ये चलाकियों के बावजूद हमारे उसको जो जेल में है, जो डाकुओं के मुकाबले चलो चोर है, हमें कबूल है, डाकुओं से चोर कबूल है। चले अल्लाह ताला हमारे मुल्क की तकदीर, हमारी तकदीरों को महफूज रखे। जी हाँ, बात कर लेते हैं दिलबर के बारे में। दिलबर का रिएक्शन है, सुबह देखा, बड़ा मोजिज़ तरीके से उन्होंने दिया है, सोच समझ के दिया है। हालांकि इससे पहले वो जब भी कभी दिए थे ना, मैं कहते हैं ना, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाने वाला काम किया था, नज्जों के पीछे पड़ जाना, इधर उधर आस पड़ोस में बेवजह ही रिएक्शन देना शुरू कर देते थे। तब उनको ये बात समझ में नहीं आती थी, किसी के घरेलू मामले, किसी के कॉर्नर में खुद अम्मा आपा फुप्पो आपा बन के आ जाना अच्छी बात थी। आज आप सबको सबक सिखा रहे, अब्बा को, माँ को, बीवी को, बहन को, आस पड़ोस की बहनें जो लाहौरी बहनें, जो चाइनीज़ बहनें, उनको बता रहे आप मेरे मामले में मत आए, वरना मैं आपको छोड़ूंगा नहीं। तो ये तरीका भी अच्छा नहीं लगता दिलबर साहब का। फिर ये कोई हरकतें भी नहीं कि बच्चों से घर भरा हो और आपका ख़ानदान शादियों पे शादियां करे जा रहा है। जिसे देखो शादियों के अलावा आपको कुछ नहीं होता, बच्चों की तरबियत करना नहीं होता। अब आप वाईटी पे आ गए हैं, आप अपने घर को देखे, बच्चों को देखो। शादियां वादियां जो खेलते थे ना, नन्नी मुन्नी, जैसे आज के रुबीना बाजी नन्नी मुन्नी बनी हुई है, जैसे अभी पहला पहला बच्चा होगा उनका, ऐसे बने फिरो, ऐसे ना बनो, तो सीरियस हो जाओ। बच्चे आपको वाईटी पे भी देख रहे हो, पहले शायद आपने अपने माँ बाप को नहीं देखा होगा, वो आपको छोड़ के भाग के चले जाते थे, तो क्या करते फिरते थे। अब आपके बच्चे आपको देख रहे हैं। मेरा इन सब की धुलाई के बाद इतना तो मैं कहूँगी, मैं पहले दिन से कह रही हूँ, वो दिल पर लाख बुरा सही जो भी कुछ है, लेकिन अली के मामले में, अपने बच्चों के मामले में, वो एक वालिद है, जैसे साजिद भाई अपने बच्चों के मामले में हैं, उनको संभालना जानते हैं। अब यहाँ पे दिलबर जो है साजिद भाई से ज़्यादा जो है ना, या तो ये प्लानिंग है, ये मुझे लगता है। देखिए ना, रुबीना बाजी चली गई हैं अपने शौहर के पास ऐसे मौके पे, जहाँ शादियों का सीज़न चला, पहले भी चला था, लेकिन अब चली गई हैं अपने अमीन शौहर को शो भी कर रही हैं, उनके सामने शर्मा भी रही हैं, उलझ भी रही हैं, घर भी दिखा रही हैं, क्लीनिंग भी दिखा रही हैं, अंगूठियाँ भी दिखा रही हैं, और कह रही हैं नैना पे फैसला। और नैना से पूछा गया तो नैना ने कहा कि जी मैं छोटी मुन्नी बच्ची तो नहीं हूँ। पहले हालांकि नैना कहती थी मैं अपनी अम्मी के बगैर नहीं रह सकती, अम्मी कहती मैं तो जाती हूँ, नैना ने जाने नहीं, मैं मजबूर हूँ। अब नैना साहब एकदम से ठीक हो जाती हैं और ये कहती हुई नज़र आती हैं, ठीक है मेरे घर में बेबी होने वाला है, लेकिन मैं कोई नन्ही मुन्नी बच्ची थोड़ी, मेरे पास मामू हैं, भाई हैं, भाभियाँ हैं, आस पड़ोस में और बहुत से रिश्तेदार हैं। ऐसे वक्त में फिर मैं शहर में बैठी हूँ, मुझे संभाल लेंगे, मैं अम्मी के सहारे में नहीं, अम्मी की अपनी ज़िंदगी है। वाह जी, वेल डन, आज याद आ रहा है। और इसी मौके पे लोग जो हैं वो फिर आंटी जी को तनकीद करते हैं। उधर सोचने का मकाम आता है कि भी उनकी भी बेटी तारा जी भी कोई नन्ही मुन्नी तो नहीं, अल्लाह ताला ने उनको पैसे दिए, पैसे से वो दुनिया ख़रीद सकती हैं, और उनके बहुत सारे हमदर्द हमसाए सब कुछ हैं, चाहने वाले हैं। एक अम्मी की वजह से वो अपने घर को मजबूर नहीं कर सकती, अब्बा जी को परेशान नहीं कर सकती, उन्हें डिस्टर्ब नहीं कर सकती, तनकीद नहीं करवा सकती, इसलिए लिहाजा अम्मी जी भी अपने अब्बा जी के साथ खुश रहें। फैसिलिटी भी पैसे दे दिए जाएँ तो माँ वहाँ पे भी खुश हो सकती है, सिर्फ अपने घर में रख के तो नहीं कर सकती ना। तो सितारा जी भी नैना की तरह एक बयान जारी कर सकती हैं, मैं नन्ही मुन्नी नहीं हूँ, मेरे पास पैसा है, लाखों की जायदाद है, घर खरीदे हुए हैं, शौहर है मेरे पास, मैं अम्मी के बगैर गुजारा कर सकती हूँ। तो यहाँ पे भी एक मसला बन सकता है। जिस तरह नैना ने कह दिया, तो इस तरह से यही अक्लमंदी अब इन बच्चियों को भी कर लेनी चाहिए, ताकि सब अपने अपने घर में सेट हो जाए। और जी जनाब जी, ये जो नए नए नजर साहबा ने भी कहा, वो जो हमारे घर में भाभी आती हैं, उनका चैनल खोलो कि ना खोलो, नहीं वे ना खोलो, मेहरबानी करके किसी और का चैनल मत खोलो, आपके जो चैनल खुल गए हम इसी को भुदक रहे हैं। उधर से अब अमीन साहब का भी खुलने को तैयार है, तो जनाब रहने दो भैया, हमें नहीं देखना, हम बहुत तंग आ गए, जितने हैं इनको ही देख लें, इन्हीं रोलें, ये बहुत है, हमें और चैनल नहीं चाहिए, बंद कर दें। हर जिसके हाथ में देखो चैनल पकड़ा देते अगर। अच्छा, अब वहाँ पे दिलबर जो है, फिर दिलबर की रह गई। दिलबर जी यहाँ बैठे हैं और कह रहे हैं जी अली मेरी जिम्मेदारी, किसी को कितना अच्छा लगता था या नहीं लगता ये मुझे पता है, कोई उसको संभाले ना संभाले, लेकिन अली जो है अपनी पहली वालदा के पास नहीं जाएगा, वो हर सूरत में मेरे पास ही रहेगा। कितनी बार वो बोले,
دل پر لاکھ برا صحیح، لعنتی صحیح، بغیرت صحیح، لیکن اپنے بچے کے معاملے میں وہ صحیح ہے تو مان لو نا، چمگم کی طرح بار بار کیوں علی کو کانٹیکٹ بنایا جاتا ہے؟ فاطمہ کو بھی صحیح ہو جانا چاہیے، تم رہو نہ رہو علی دل بھر کے پاس ہی رہے گا، اور وہ جو عائشہ صاحبہ ہے ان کو بھی پتہ ہے علی کو وہی رکھے گا، تو یہ ٹینشن ختم ہو جانی ہے، بچہ کہاں رہے گا، بچہ پریشان رہے، علی کے پاس ہی رہے۔ باقی اگر فاطمہ صاحبہ کو، چونکہ اگر آپ نے تارا جی بننا تھا تو آپ سے لوگوں کے سوالوں کے جواب نہیں دیتی، خاموشی چلتی جاتی، لوگ لڑتے رہتے، ایک دوسرے کے کپڑے اتارتے رہتے، آپ اپنے کام پہ کام رکھیں، جہاں سوالوں کے جواب دیتے ہیں وہاں آپ کا کانٹینٹ بند ہو جاتا ہے، تو لہٰذا آپ ان سوالوں کے جواب تو دے دیں۔ وہ 9 تولے سونا وہ ایک بچی لے کر آئی تھی، بھاگ کے آئی تھی، جو بھی تھی دل بھر کی محبت میں وہ کہاں چلا گیا، کتنی لو میرج تھی، کس کے گھر خراب ہے، ان کا جواب نہیں ملتا، علی کے معاملے میں اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں، یہ تو نہیں ہے نا۔ اور جب اگر کسی نے قتل کیا ہے کسی نے اپنے شوہر کا، تو بھئی ان باتوں پہ آئیے جائے، یہ رونا دھونا تو میں سمجھتی ہوں جو لوگ سوال اٹھاتے ہیں نا 9 تولے سونے کے، اور قاتل سامنے، اور جو قاتل ہیں ان کی اصل بیوی پہلے کہاں چلی گئی، عاصم صاحب کے سامنے بات کریں، ان چیزوں پہ بات ہو تو اچھا لگتا ہے، باقی تو ہیں بائیں شائیں۔ اچھا جی، اب بات کر لیتے ہیں جی اپنے روبینہ صاحبہ، آپ اپنے کھیتوں میں گھومتی رہیں اور وہیں پہ گم ہو جائیں، ہمیں اس سے کوئی ضرورت ہے۔ ابا جی بیمار ہیں، اصغر صاحب آئے تھے، انہوں نے کہا جی وہ اس سے ابو نے بھی صاف کہا جی میں تو نجو کے لیے بیمار ہوں، میں نے اس سے محبت کی، اس پہ بھی پیسے لٹایا ہے، اگر بیوی پہ اٹھایا اس پہ بھی لٹایا، جو اولاد دی نافرمان ہو نا پھر صحیح ہوتا ہے، پھر یہ سمجھ آتا ہے، اب سمجھ میں آ گئی نا بات کہ ابا جی کا چینل کس نے اڑایا تھا، پہلا سوال۔ پھر وہ جو بیچ میں وہ لگ رہی تھی جسے عمر کا نام لگائے تھے، عمر نے وہ فلاں لنک لگا دیا، کس نے لگائے؟ نجو جی کے کہنے پہ ان کے بچے ہی لگاتے تھے، ٹھیک ہے۔ فاطمہ کا بھی سمجھ میں آ رہا، کیونکہ وہ جو ہے جو ان کے ہسبینڈ ہے بکری صاحبہ، وہ تو سارے کام خود نہیں کر سکتی، ان کے پاس تو سب کچھ، ان کو اطلاع پہنچائی گئی ہے، ان کے پاس بھی کوئی نہ کوئی ابا جی کا، کیونکہ وہیں پہ چینل بنا تھا نا ان کا، وہ جانتا تھا، تو جہاں سے سوال جو ہے وہ ہے ہاں وہاں کا، یہ فاطمہ نے کیا اور ابا جی کا چینل اڑ گیا، اور نجمہ جی خوش، اس کا ابا جی کو بڑا دکھ تھا، پتہ کر لیا تھا کراچی میں تھا۔ پھر جب نینا سے انہوں نے ویڈیو اڑوائی، ایک بلاگ اڑوایا، ابا جی کا تو پارا چڑھ گیا، بار بار تو نہیں ہو سکتا نا یہ، تو پھر لڑائی ہوئی، اور پھر ان کا ارادہ 80% گھر میں کرنے کا نہیں تھا بھی نہیں بھی تھا، تارا جی نے اپنے گاؤں میں ہی کرنی تھی، اور آج جا کے فاروق صاحب بیٹھ کے رو رہے ہیں ابا جی کی وجہ سے ہمیں جانا پڑا، ہم نے سامان اٹھانا پڑا، اپنے کنبے کے ساتھ بے عزتی کرنی پڑی، لگنا نا جھوٹ بولنے کا، اور پھر گھس بھی جاتے ہو، یہ والی کہانی سمجھنی ہے۔ ابا جی نے بہت کچھ کیا ہے نا، تو آپ نے بھڑکے کیا، باپ کی بے عزتی کی، اس سے نجو کے ساتھ تو ہم ہو نہیں سکتے، اس کی کہانیاں نظر آ رہی ہیں، وہ نہیں ہو سکتی بات۔ تو جی جناب یہ تو خلاصہ پی ہے کہ ستارہ یاسین جو ہیں وہ ان کے بارے میں آ رہا ہے کہ جی وہ گئی تھی ایک فنکشن میں، انوائٹڈ تھی، عام لوگوں کی طرح تھی، لیکن انہیں شوکے سارا ان کے اوپر تھا، ان کو بلایا گیا تھا، ان کے بچوں کو بڑی دی گئی، حالانکہ ایسا نہیں تھا، وہاں پہ اسلام آباد کی سسٹر انہیں گھمائے پھرے تھے، لوگوں کو بتاتی پھری تھی یہ بلاگر ہیں، یہ بلاگر ہیں، یہ بلاگر ان سے ملیں۔ تو میں پھر یہی کہوں گی کہ تھوڑا ہے خوش رہیں، تھوڑے کو گندا کر کے دوسرے کو دکھائیں، دوسرا چہرہ دکھائیں تو وہ اچھا نہیں لگتا، جھوٹ بول کے، یہاں ننھے منھے بچے اندھے کانے لولے نہیں، یہاں ہم بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو اس طرح کر کے نا آپ اپنی اہمیت خود گرائیے آپ نے۔ پھر کار وال جو آپ ڈرائیونگ سکھا رہی ہے وہ بیٹھ گئے آپ کی تعریفیں سب کچھ نہیں ہوتی، تعریفیں کری میرے بچے دیکھتے ہیں وہ بڑی شور، یہ والی باتیں نا سب کو بری لگتی ہیں، تھوڑا کھائیں اچھا کھائیں وہی بہتر ہے، ایویں تعریفوں کے چکر میں نا دوسرا سامنے والا نا ہم جیسے دیکھتے ہیں اور اپنی رائے دیتے ہیں پھر اچھا نہیں لگتا۔ تارا جی تھوڑا خیال رکھیں، جس کا فنکشن تھا اسی پہ رہنے دیتے تو اچھا تھا۔ میرا میں زیادہ بات نہیں کروں گی، دل تو دکھا، گاڑی آپ چلا رہی ہیں بڑی خوشی، اور ایک ہائی وے پہ چلا رہی ہے، لوگوں کو چل لگ رہی ہے، ہائی وے پہ چلانا موٹر سے چلو ناجائز ہی چاہیے، لا قانون چلا تو اچھی رہی ہے، یہ تو ویل ڈن ہو گیا جی۔ باقی اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، پیار دے، صبر دے، سکون دے۔ اللہ حافظ۔